अस्सलाम वालेकुम। सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के लिए इस वक्त सबसे अहम बात यह है कि नए जीपी फंड सब्सक्रिप्शन रेट्स जारी कर दिए गए हैं, जिसके बाद मुख्तलिफ बीपीएस ग्रेड्स के मुलाजमीन की माहाना कटौती में इजाफा होगा। इसके साथ साथ लेस्को ने अपने मुलाजमीन और पेंशनर्स के लिए अहम माली फवायद का नोटिफिकेशन जारी किया है, जबकि बलोचिस्तान के माजूर उसातिजा की रहायश के करीब तैनाती और एडजस्टमेंट के हवाले से भी अहम हदायत सामने आई हैं। आज की इन तमाम ताज़ा पेश रफ्तों में बाज़ फैसले बराह रासत माहाना तनख्वाह और पेंशन पर असर डालेंगे, जबकि बाज़ का ताल्लुक मुलाजमीन की सहूलत और पोस्टिंग से है। इसलिए अगर आप सरकारी मुलाजिम, पेंशनर या फैमिली पेंशनर हैं तो यह मालूमात आखिर तक ज़रूर सुनें, क्योंकि हर अपडेट का ताल्लुक आपके माली या सरोस मामलात से हो सकता है। सबसे पहले बात करते हैं जनरल प्रोविडेंट फंड यानी जीपी फंड की नई माहाना सब्सक्रिप्शन की। वजारत खजाना की जानिब से 13 अगस्त 2026 को नया आफस मेमोरेंडम जारी किया गया है, जिसमें मुख्तलिफ बीपीएस ग्रेड्स के लिए जीपी फंड की माहाना कटौती के नए रेट्स मुकर्रर किए गए हैं। आमतौर पर जब सरकारी मुलाजमीन के पे स्केल्स में नजरथानी होती है तो जीपी फंड की सब्सक्रिप्शन यानी माहाना कटौती के रेट्स में भी तब्दीली की जाती है। इसी सिलसिले में अब नए रेट्स जारी किए गए हैं। नए शेड्यूल के मुताबिक BS1 के मुलाजिम के लिए जीपी फंड की माहाना कटौती अब 722 रुपए होगी, जबकि पहले ये रकम 600 रुपए थी। BS2 के लिए नई माहाना सब्सक्रिप्शन 1273 रुपए मुकर्रर की गई है। BIS3 के लिए ये रकम 1382 रुपए होगी। इसी तरह मुख्तलिफ ग्रेड्स के लिए अलग अलग रेट्स मुकर्रर किए गए हैं और मुलाजमीन अपनी ग्रेड के मुताबिक नई माहाना कटौती देख सकते हैं। BIS7 के लिए जीपी फंड की नई कटौती 1805 रुपए माहाना होगी। BIS3 के लिए यह रकम 2157 रुपए मुकर्रर की गई है। BIS11 के लिए 2306 रुपए, जबकि BIS12 के लिए माहाना सब्सक्रिप्शन 3964 रुपए होगी। BIS13 के लिए 4673 रुपए, BIS14 के लिए 5154 रुपए और BIS16 के लिए 5962 रुपए माहाना कटौती मुकर्रर की गई है। इसी तरह BIS17 के लिए नई सब्सक्रिप्शन 7619 रुपए होगी। BIS19 के लिए यह रकम 14350 रुपए तक पहुंच जाती है, जबकि BIS22 के लिए जारी करदा रेट 17650 रुपए है। यानी ग्रेड बढ़ने के साथ जीपी फंड की माहाना सब्सक्रिप्शन भी मुकर्ररा शेड्यूल के मुताबिक बढ़ती जाती है। यहां एक अहम बात समझना जरूरी है, ये रेट्स अचानक किसी एक मुलाजिम के लिए अलग से मुकर्रर नहीं किए गए, बल्कि वजारत खजाना की जानिब से ग्रेड वाइज नया शेड्यूल जारी किया गया है। इसलिए मुलाजमीन अपनी बुनियादी सरोस ग्रेड के मुताबिक मुतल्लका रकम को देखें और अपनी तनख्वाह की सुलभ में जीपी फंड की कटौती के साथ उसका मुवाजना करें। अगर आपको सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स से मुतालिक ऐसी अहम माली अपडेट्स बरवक्त दरकार होती हैं तो अभी से उस मालूमाती सिलसिले को फॉलो कर लीजिए, ताकि नए नोटिफिकेशन और माली फैसले आपसे रह न जाएं। नए रेट्स को पुराने रेट्स के साथ मुवाजना करें तो फर्क वाज़ेह तौर पर सामने आता है। पुराना जीपी फंड रेट शेड्यूल 31 अगस्त 2022 को जारी किया गया था। उस वक्त भी मुख्तलिफ बीपीएस ग्रेड्स के लिए माहाना सब्सक्रिप्शन मुकर्रर की गई थी, लेकिन अब नए पे स्केल्स के तनाजर में इन रेट्स में नजरथानी की गई है। मिसाल के तौर पर BS1 में पहले माहाना कटौती 600 रुपए थी, जो अब बढ़कर 722 रुपए हो गई है। इसी तरह BIS3 में पहले 1800 रुपए की कटौती होती थी, जबकि नए शेड्यूल के तहत यही रकम अब 2157 रुपए मुकर्रर की गई है। इस तरह मुलाजमीन पर माहाना कटौती का फर्क उनकी ग्रेड के हिसाब से मुख्तलिफ होगा। इसलिए हर मुलाजिम को अपनी ग्रेड के मुताबिक पुराने और नए रेट का मुवाजना करना चाहिए। इसके साथ एक और अहम माली अपडेट जीपी फंड के मार्कअप रेट से मुताल्लिक है। जनरल प्रोविडेंट फंड पर माली साल 2025 से 26 के लिए 12.5% मार्कअप का ऐलान किया गया है और इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। इसका ताल्लुक मुलाजमीन के जीपी फंड बैलेंस पर लागू होने वाले मार्कअप से है। यानी एक तरफ माहाना सब्सक्रिप्शन रेट्स में नजरथानी हुई है और दूसरी तरफ मुतालिका माली साल के लिए जीपी फंड के मार्कअप की शरह भी सामने आ चुकी है। अब आते हैं एक और अहम नोटिफिकेशन की तरफ, जो लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी यानी लेस्को के मुलाजमीन और पेंशनर्स के लिए है। लेस्को ने 13 अगस्त 2026 को अपने मुलाजमीन के लिए नजरथानी शुदा पे स्कील 2026 और उससे मुताल्लिक माली फवायद का नोटिफिकेशन जारी किया है।
اس میں مختلف الاؤنسز اور پنشن سے متعلق اہم تبدیلیاں شامل ہیں۔ جاری کیے گئے فیصلے کے مطابق لیسکو کے ملازمین کے لیے ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس میں 15% اضافہ شامل ہے۔ اس کے علاوہ کنوینس الاؤنس میں بھی 50% اضافہ کیا گیا ہے۔ معذور افراد کے لیے اسپیشل کنوینس الاؤنس سے متعلق بھی سہولت شامل کی گئی ہے۔ اس کے ساتھ پنشن میں 7% اضافے کا بھی نوٹیفکیشن جاری کیا گیا ہے۔ یعنی لیسکو کے حاضر سروس ملازمین اور پنشنرز دونوں کے لیے یہ اپڈیٹ اہم ہے۔ حاضر سروس ملازمین کے لیے الاؤنسز میں اضافہ ان کی مجموعی مالی صورتحال پر اثر ڈالے گا، جبکہ پنشن میں 7% اضافہ ریٹائرڈ ملازمین اور متعلقہ پنشنرز کے لیے اہم مالی ریلیف بن سکتا ہے۔ یہاں یہ بات بھی واضح رہنی چاہیے کہ کسی بھی نوٹیفکیشن کے عملی اطلاق میں متعلقہ محکمہ اپنے قواعد، شرائط اور مقررہ طریقہ کار کے مطابق عمل درآمد کرتا ہے۔ اس لیے ملازمین اور پنشنرز کو اپنی متعلقہ تنخواہ یا پنشن کی سلب میں تبدیلی آنے کے بعد اعداد و شمار کا جائزہ لینا چاہیے، اور اگر کوئی فرق ہو تو متعلقہ دفتر سے تصدیق کرنی چاہیے۔ اگر آپ لیسکو یا کسی دوسرے سرکاری ادارے میں ملازمت کرتے ہیں تو ایسی اپڈیٹس کو نظر انداز نہ کریں۔ خاص طور پر الاؤنس، پنشن اور جی پی فنڈ جیسے معاملات میں چھوٹی سی تبدیلی بھی ماہانہ مالی حساب پر اثر ڈال سکتی ہے۔ اس لیے اپنے محکمے کے جاری کردہ اصل نوٹیفکیشن کو ضرور دیکھیں۔ اب ایک اہم خبر بلوچستان کے محکمہ تعلیم سے متعلق ہے۔ بلوچستان میں معذور اساتذہ اور ملازمین کے لیے ان کی رہائش گاہ کے قریب پوسٹنگ اور ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ محکمہ تعلیم کی جانب سے متعلقہ افسران کو ہدایت دی گئی ہے کہ معذور اساتذہ کی ایڈجسٹمنٹ کرتے وقت ان کی رہائش گاہ سے قریب ترین دستیاب جگہ کو بھی مدنظر رکھا جائے۔ اس معاملے میں صرف رہائش گاہ کا فاصلہ ہی واحد معیار نہیں ہوگا۔ پوسٹ کی دستیابی، متعلقہ ادارے کی مجموعی ضرورت، موجودہ خالی آسامی اور پوسٹنگ کی صورتحال کو بھی دیکھا جائے گا۔ ان تمام عوامل کو سامنے رکھتے ہوئے متعلقہ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افسران معذور اساتذہ کی ایڈجسٹمنٹ یا تبادلے کے بارے میں کارروائی کر سکتے ہیں۔ اس ہدایت کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ معذور ملازمین کو ان کی جسمانی صورتحال اور رہائش کے حالات کو مدنظر رکھتے ہوئے ممکن حد تک ایسی جگہ تعینات کیا جائے جہاں انہیں روزانہ آمد و رفت میں کم مشکلات کا سامنا کرنا پڑے۔ تاہم اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر درخواست پر لازماً ایک ہی جگہ پوسٹنگ دی جائے گی، کیونکہ خالی آسامی اور ادارے کی ضرورت بھی اس فیصلے کا حصہ ہوگی۔ لہٰذا بلوچستان کے محکمہ تعلیم سے وابستہ معذور اساتذہ اور ملازمین اپنے متعلقہ دفتر میں اس ہدایت کے تحت اپنی درخواست اور سروس تفصیلات جمع کرا سکتے ہیں، تاکہ دستیاب آسامی اور محکمانہ ضرورت کے مطابق کیس کو دیکھا جا سکے۔ آج کی تمام اہم معلومات کو مختصر طور پر دوبارہ دیکھیں تو 13 اگست 2026 کو وزارت خزانہ نے جی پی فنڈ کی ماہانہ سبسکرپشن کے نئے گریڈ وائز ریٹس جاری کیے ہیں۔ بی ایس 1 کے لیے نئی کٹوتی 722 روپے اور بی ایس 3 کے لیے 2157 روپے ہے، جبکہ دیگر گریڈز کے لیے بھی الگ الگ نئے ریٹس مقرر کیے گئے ہیں۔ پرانا شیڈول 31 اگست 2022 کا تھا، اس لیے ملازمین نئے اور پرانے ریٹس کا موازنہ کر سکتے ہیں۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ مالی سال 2025 سے 26 کے لیے جنرل پروویڈنٹ فنڈ پر 12.5% مارک اپ کی شرح کا نوٹیفکیشن جاری ہو چکا ہے۔ تیسری اہم اپڈیٹ لیسکو کی ہے، جہاں ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس میں 15%، کنوینس الاؤنس میں 50% اضافہ، معذور افراد کے لیے اسپیشل کنوینس الاؤنس اور پنشن میں 7% اضافے سے متعلق نوٹیفکیشن جاری کیا گیا ہے۔ اور چوتھی اہم پیش رفت بلوچستان کے معذور اساتذہ سے متعلق ہے، جہاں رہائش کے قریب دستیاب جگہ پر ایڈجسٹمنٹ اور پوسٹنگ کے لیے خالی آسامی، ادارے کی ضرورت اور دیگر متعلقہ عوامل کو مدنظر رکھنے کی ہدایات دی گئی ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ سرکاری ملازمین، پنشنرز اور فیملی پنشنرز سے متعلق نئے نوٹیفکیشن، تنخواہ، پنشن، الاؤنس، جی پی فنڈ اور دیگر مالی معاملات کی معلومات بروقت آپ تک پہنچتی رہیں تو اس سلسلے کو ضرور فالو کریں۔